अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोगों को मैं बताने वाला हूं कि हम लोगों ने यूडमी से कैसे पैसे कमाने हैं, कैसे हम जो है मंथली जो है $1000 प्लस जो है वो अर्न कर सकते हैं यूडमी से। तो आज की वीडियो जो है आप लोगों के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है। इस वीडियो को स्किप मत करना, वीडियो को लास्ट तक देखें ताकि आपको कंप्लीट मेथड समझ आए और आप लोग भी जो है यूडमी से इजिली जो है घर बैठे विदाउट इन्वेस्टमेंट किए हुए अर्निंग कर पाए। तो चलिए दोस्तों, बगैर टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं यूडमी वेबसाइट को ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। तो यूडमी जो है ये बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है। यहाँ पे आप डिफरेंट कोर्सेज को लर्न भी कर सकते हैं और एज अ जो है आप एक टीचर जो है आप यहाँ पे अपना कोर्सेज जो है बना सकते हैं। तो यहाँ पे अगर देखें तो डिफरेंट टाइप की कैटेगरीज बनी हुई है। डेवलपमेंट की है, बिजनेस की है, इसके बाद अकाउंटिंग, फाइनेंस अकाउंटिंग की है, आईटी एंड सॉफ्टवेयर के रिलेटेड है, ठीक है। इसके बाद जो है पर्सनल डेवलपमेंट की है, ऑफिस प्रोडक्टिविटी की है, डिजाइन, मार्केटिंग, लाइफस्टाइल, फोटोग्राफी, हेल्थ एंड फिटनेस, म्यूजिक और टीचिंग एंड एकेडमी। और यहाँ पे अगर हम देखें ऊपर जो है यहाँ पे जो है दो तरीकों से हम यूडमी से पैसे कमा सकते हैं। एक यहाँ पे हम ये कर सकते हैं कि हम लोग यहाँ पे कोर्सेज अपने बना सकते हैं किसी भी लैंग्वेज में। अगर आप किसी भी लैंग्वेज किसी भी कंट्री से आप बिलोंग करते हैं, इंडिया, पाकिस्तान, यूएसए, कनाडा, किसी भी कंट्री से, तो आप लोग इंग्लिश में बना सकते हैं, उर्दू में बना सकते हैं, हिंदी में बना सकते हैं, बंगाली बना सकते हैं, किसी भी लैंग्वेज में आप जो है, लेकिन प्रेफरेंस जो दें आप वो जो है इंग्लिश में बनाए तो बेस्ट ही रहेगा, ठीक है। एक तरीका तो ये है कि हम यहाँ पे अपने कोर्सेज बनाएं। आप किसी भी कोर्सेज को लर्न कीजिए। अगर आपको डेवलपमेंट अच्छी आती है, ठीक है, यहाँ पे अगर देखें वेब डेवलपमेंट की आगे डिफरेंट कैटेगरीज बनी है। अगर आपको जावास्क्रिप्ट आती है, एंगुलर, सीएसएस, पीएचपी, इसी तरह पाइथन, वर्डप्रेस भी आता है कि वर्डप्रेस भी आती है, तो वर्डप्रेस की बहुत ही आसान है। तो अगर आपको वर्डप्रेस भी आती है तो आप यहाँ पे आके अपने डिफरेंट कोर्सेज बना सकते हैं। इसके बाद डाटा साइंस है, इसके बाद मोबाइल एप्स है, गेम डेवलपमेंट है, डेटाबेस, सॉफ्टवेयर टेस्टिंग, इसी तरह जो है डिफरेंट टाइप की जो है यहाँ पे ऑप्शन दिए। आप किसी भी एक ऑप्शन को सिलेक्ट कीजिए जो आपको अच्छे तरीके से आता है, जिससे आप अच्छा गाइड कर सकते हैं दूसरे पर्सन को इंग्लिश में, ठीक है। तो उससे कोर्स को आपको जो है लर्न करने के बाद यहाँ पे आके अपना एक कोर्स बना सकते हैं। टीच ऑन एकेडमिक पे अगर आप क्लिक करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे आपको ये आगे जो जिस वेबसाइट जो ले जाएगा टीचिंग वेबसाइट पे। तो यहाँ पे देखें तो यहाँ पे आप अपने डिफरेंट टाइप के कोर्सेज बना सकते हैं। अगर आपको किसी भी एक स्केल पे अबूर हासिल है तो आप यहाँ पे आके अपने कोर्सेज बना सकते हैं और उनको जो है आप उससे डॉलर वगैरह कमा सकते हैं। यहाँ पे अगर देखें तो क्रिएट ऑनलाइन वीडियो कोर्सेज एंड अर्न मनी बाय टीचिंग पीपल अराउंड द वर्ल्ड। तो यहाँ पे डिफरेंट टाइप वर्ड्स के लोग जो हैं यहाँ पे आके जो है कोर्सेज अपने अपलोड करते हैं और बहुत ज्यादा लोग ऑल ओवर द वर्ल्ड जो है इस वेबसाइट को यूज किया जाता है। और यहाँ पे अगर देखें तो कोर्सेज की कीमत भी जो है अच्छी खासी है। अगर यहाँ पे हम किसी भी कोर्सेज को ओपन करें बिजनेस के, तो यहाँ पे आप देखने को मिलेगा कि बहुत ज्यादा लोग जो है ऐसे अर्न कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं, ठीक है। अभी जो है कुछ डिस्काउंट है कोर्सेज में, तो इसीलिए जो है अभी देखें $134 का ये कोर्स था, लेकिन $18 में ये दे रहे हैं। तो इनकी रेटिंग देखें, ये बहुत ज्यादा लोग जो है ऐसे अर्न कर रहे हैं, ठीक है। तो आप लोग भी इसी तरह एक कोर्स अपना बनाएं, किसी एक स्किल को सीखें, सीखने के बाद जो है यहाँ पे आके इस पे काम करें। तो यहाँ पे अगर देखें तो 15 मिलियन स्टूडेंट है वर्ल्ड वाइड पे, ठीक है, ऑल ओवर द वर्ल्ड। 65 प्लस जो है डिफरेंट लैंग्वेजेस पे कोर्सेज बने हुए हैं और 295 मिलियन कोर्सेज एनरोलमेंट हो चुकी है और 190 प्लस जो है इसमें कंट्री डिस्ट्रीब्यूट कर रही है और 500 जो है प्लस जो है एंटरप्राइज कस्टमर इसके जो कोर्सेज को ज्वाइन करते हैं, इनको खरीदते हैं, ठीक है, जो पे करते हैं, ठीक है। तो आप लोग जो है यहाँ पे अगर देखें तो यहाँ पे आप इससे मेक मनी कर सकते हैं। इसको ज्वाइन करने के बाद अगर आपको किसी एक स्किल पे भी काम आता है तो आप लोग जो है उस पे काम करें और काम करने के बाद इस पे वीडियो बनाएं। वीडियो बनाने के बाद यहाँ पे अपनी वीडियोस अपलोड करें और एक अच्छी खासी अमाउंट यहाँ से अर्न करें। तो इसके बाद यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे आप व्हाट काइंड ऑफ टीचिंग डू यू वांट बिफोर, आप कौन सी टीचिंग जो है वो करते हैं, ये करना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप कोई भी जो है ऑनलाइन करना चाहते हैं तो ऑनलाइन, अदर्स करना चाहते हैं तो अदर्स कर दें और इसी तरह जो है आपने कंटिन्यू करना है। तो ये आपने सारा जो है फॉर्म जो है फिल कर लेना है, ठीक है। तो ये हमारा तो था फर्स्ट वे। इसके बाद जो सेकंड वे है वो है एफिलिएट, मतलब कि दूसरे के लोगों के कोर्सेज को आप लोगों ने क्या करना है,
دوسروں کے کورسز کو آپ نے سیل کرنا ہے. مطلب اس سے یہ ہے کہ آپ لوگوں نے جسٹ جو ہے دوسروں کے کورسز کو جو ہے ایڈورٹائز کرنے ہیں, یعنی کہ ایڈورٹائزمنٹ کرنی ہے. جو اس سے آپ کی ارننگ ہوگی وہ آپ لوگوں نے وہ آپ کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہو جائے گی. ٹھیک ہے, جس طرح ہم افیلیٹ مارکیٹنگ کرتے ہیں تو یہ سیم پروسیجر اسی طرح ہے. یہاں پہ نیچے آئیں گے تو یہاں پہ ایک آپشن دیا ہوا ہے افیلیٹ کا. ٹھیک ہے, فرسٹ وے جو میں نے آپ کو بتایا, تو اس طرح آپ نے یہ کمپلیٹ فارم جو ہے فل کرنا ہے. اس کے بعد یہ آپ کا اکاؤنٹ یہاں پہ یہ بن جائے گا. اس کے بعد ویڈیوز آپ نے بنانی ہوں گی. تو یہاں پہ اگر ہم بات کریں تو یہ افیلیٹ مارکیٹنگ ہے. اس میں آپ افیلیٹ کرتے ہیں, افیلیشن کرتے ہیں, مطلب کہ یہاں پہ آپ افیلیٹ کا اکاؤنٹ بناتے ہیں اور اکاؤنٹ بنانے کے بعد جو بھی کورس آپ کے اکاؤنٹ سے کوئی پرچیز کرے گا اس کا جو ہے پرسنٹ آپ کو دیا جائے گا. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کو فل گائیڈ کیا گیا ہے. یہاں پہ آپ جو ہے اپنے یوٹیوب چینل اگر آپ کا ہے تو اس سے بھی آپ اس سے ساتھ کنیکٹ کر سکتے ہیں اور ڈفرنٹ ٹائپ کی ویڈیوز بنانے کے بعد آپ لوگ جو ہے اس سے ارن کر سکتے ہیں. تو ویڈیو کو دوستو اسکپ نہ کریں, ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیں تاکہ آپ لوگوں کو کمپلیٹ سمجھ آئے اور آپ لوگ جو ہے ابھی جو ہے گھر بیٹھے ارن کر سکیں یوڈیمی سے. تو یہ طریقہ بھی بیسٹ طریقہ. اگر آپ لوگوں کو کوئی اسکل نہیں آتا, مطلب آپ ویڈیوز وغیرہ نہیں بنا سکتے, تو آپ لوگ جو ہے افیلیٹ کا اکاؤنٹ یہاں پہ بنائیں یوڈیمی پہ, اور اکاؤنٹ بنانے کے بعد یہاں سے آپ جو ہے اپنی فل فارم جو رجسٹریشن کریں. ٹھیک ہے, رجسٹریشن کرنے کے بعد آپ لوگوں کو جو اکاؤنٹ ملے گا اس کے بعد جو ہے اپنے پروڈکٹ کی جو ہے لنک جو ہے وہ ڈفرنٹ میڈیا سوشل میڈیا پہ شیئر کریں اور اس کی مارکیٹنگ وغیرہ کریں. جیسے ہی آپ اس کی مارکیٹنگ ایڈورٹائزمنٹ کریں گے تو اس کے بعد آپ لوگ جو ہے اس سے ارن کر سکتے ہیں. تو یہاں پہ آپ نے اپنے کنٹری کا نیم دے دینا, جو بھی آپ کی کنٹری. اگر پاکستان ہے تو پاکستان دینی ہے, کوئی بھی کنٹری ہے تو آپ نے وہ والی کنٹری کا دے دینا ہے. ٹھیک ہے, تو یہاں سے آپ نے سلیکٹ کرنا ہے. اگر آپ ایک بندہ ہے, اگر آپ اکیلے ہیں تو انڈیویجول کر لیں, اگر آپ کے ساتھ کوئی اور بھی ہے تو پارٹنرشپ کر لیں, کوآپریشن, سول پر پارٹنرشپ, اسی طرح آپ کوئی بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں. تو انڈیویجول اگر آپ ہے تو یہاں پہ انڈیویجول دینا ہے. ٹھیک ہے, تو اس طرح یہاں پہ یہ سیکیورٹی نمبر جو ہے یہ آپشن ہے, دینا تو دے سکتے ہیں, نہیں دینا تو کوئی بات نہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد یہاں پہ ٹیکس فارم آپ نے دینا ہے. اسی طرح جو ایڈریس دینا ہے, سٹی دینا ہے, کنٹری اور پوسٹل کوڈ دینا ہے, فون نمبر دینا ہے. ٹھیک ہے, یہ دینے کے بعد جو ہے آپ نیچے آنا ہے اور یہاں پہ فرسٹ نیم, پھر لاسٹ نیم, ای میل ایڈریس, اور اس کے بعد جو ہے سیکیورٹی کوشچن آپ نے کوئی بھی سلیکٹ کر لینا ہے, اس کا آنسر دینا ہے, یوزر نیم, پاسورڈ, اور اس کے بعد کنفرم پاسورڈ آپ نے کرنا ہے. ٹھیک ہے, اگر آپ کا کوئی ویب سائٹ ہے, بلاگ ہے, تو آپ نے وہ اس کا ویب سائٹ یا بلاگ کا نیم یہاں پہ دینا ہے, اور اس کے بعد اس کا URL دینا ہے. ٹھیک ہے, یہاں یہ آپشنل ہے ڈیٹا اسٹیبلش, تو اس کو آپ رہنے دیجیے گا. اس کے بعد بزنس ماڈل آپ نے سلیکٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے, کوئی بھی ہے, سرچ کے ہے, اس کے بعد پرائز کمپیریزن ہے, کوئی بھی ہے, نچ ہے, جو بھی ہے یہاں سے آپ نے سلیکٹ کرنا ہے. اس کے بعد شارٹ ڈسکرپشن آپ لوگوں نے دے دینی ہے, جنڈر سلیکٹ کر لینا ہے اور اپنا ایج گروپ دے دینا ہے. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد پیمنٹ تھریشولڈ آپ کتنی رکھنا چاہتے ہیں وہ یہاں پہ کر لیں, سلیکٹ کر لیں. ای میل کنفرمیشن کر لیں. ٹھیک ہے, انگلش کرنی ہے تو انگلش کریں, جو بھی نیم آپ لینگویج میں ہے. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد ان دونوں کو آپ نے چیک کر لینا ہے. ٹھیک ہے, جیسے ان دونوں کو آپ چیک کرو گے ایک دفعہ اس کو ریڈ کر لینا ہے, تبھی جو یہ سلیکٹ ہوگا. ٹھیک ہے, اس کے بعد IMIT اوور آل, اس کے بعد آپ نے کیا کر لینا, سائن اپ. ٹھیک ہے, تو یہ سارے آپ نے فارم فل کر لینے ہیں. فارم فل کرنے کے بعد جو ہے آپ کو جو لنک ملے گا, اس کے بعد آپ نے جو کورسز ہے اس کا لنک دینا ہے, اور اس کے بعد ان کو ڈفرنٹ سوشل میڈیا پہ آپ نے شیئر کر دینا ہے. تو اس طرح جو ہے آپ اس یوڈیمی سے ارن کر سکتے ہیں. امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہو. اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو دوستوں ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کرنا مت بھولیے.